हमारे चैनल पर आप सबको खुशामदीद। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से कर लीजिए और बेल आइकन बटन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि हमारी तमाम नई आने वाली वीडियोस को आप टाइमली देख सकें। रात के 12 बज रहे थे और मैं बिला वजह किचन में धुले हुए बर्तन धोती जा रही थी। ऐसा नहीं था कि मैं इतनी सफाई पसंद थी, लेकिन मैं कमरे में जाने से घबरा रही थी। कमरे में मेरा शौहर मेरा मुंतजर था और मैं उसके पास जाने से घबरा रही थी, लेकिन अब उसकी चीखें बुलंद होने लगी थी। वो चीख चीख कर मुझे पुकार रहा था और कमरे में आने को कह रहा था। मुझे फिर जाना तो था ही। मैं इस इंतज़ार में थी कि वो थक हार कर इंतज़ार कर कर के सो जाए, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। वो नहीं सोया। वो मेरे इंतज़ार में जाग रहा था। अभी मेरी शादी को 1 साल ही हुआ था और मैं इस शादी की सज़ा भुगत रही थी। मैंने जल्दी से हाथ साफ किए और कमरे का दरवाज़ा खोलकर कमरे में आ गई तो वो मुझे देखकर अपनी जगह से उठा और कमरे को कुंडी लगा दी। हमारे घर में हम लोगों के सिवा कोई नहीं था, लेकिन फिर भी कमरे को कुंडी लगाना उसका लाज़मी होता था। मैं समझ गई थी कि क़यामत की घड़ियाँ शुरू हो चुकी हैं मेरे लिए। उसने मुझे बेड पर धक्का दिया और मेरे साथ वो सब करना शुरू किया, जिससे मुझे खौफ आ रहा था। मैंने बहुत मज़ाहमत की, लेकिन मेरी मज़ाहमत किसी काम ना आई। बिलाखिर उसने मेरे ही दुपट्टे से मेरे हाथ बाँध दिए, बेड के सरहाने से, और फिर मेरे पाँव बाँध दिए। अब मैं मुकम्मल तौर पर उसके रहमो करम पर थी और वो जो चाहे मेरे साथ कर सकता था। उसने लाइट बंद कर दी और दोबारा से मेरे करीब आ गया। अब मेरी चीखें बुलंद होने लगी थी। जो कुछ वो मेरे साथ कर रहा था, मुझसे बर्दाश्त नहीं हो रहा था। मैं चीख रही थी। उसने मेरे मुंह पर हाथ रख दिया और फिर बेड साइड से एक टेप निकाली और मेरे ऊपर टेप लगा दी कि मैं चीख भी ना सकूं। इस तरह उसने मेरी चीखों का भी गला घोंट दिया था और मैं बिल्कुल बेबस होकर पड़ी थी। रात गुजरती जा रही थी और मैं उसके जुल्मों सितम सहती रही थी। वो मेरे कान के करीब होकर सरगोशी के अंदाज में बोल रहा था कि तुमने मेरी ताकत, मेरी मर्दानगी को चैलेंज किया था ना, अब क्यों चीख रही हो? अब क्यों तुमसे बर्दाश्त नहीं हो रहा है? मैं उसके सवालों का क्या जवाब देती? उसने तो मेरा मुंह ही बंद कर दिया था। मेरी आंखों से आंसू बहने लगे थे। मैं कुछ कर भी नहीं सकती थी, ना अपने आप को बचा सकती थी, ना कुछ बोलने के ही काबिल रही थी। मुझ पर जुल्म के पहाड़ तोड़ने के बाद उसने मेरे हाथ पांव खोल दिए और मेरे मुंह से टेप हटा दी। मैं निढाल होकर बेड पर पड़ी थी और मुझ में कोई हिम्मत नहीं थी। मैं वहां पर पड़े पड़े ही सो गई थी। जैसे ही सुबह की किरणें खिड़की के जरिए कमरे में दाखिल हुई, वैसे ही मेरे शौहर ने मुझे जगाया। मैं एकदम हड़बड़ा कर उठ बैठी। मैं समझ गई थी कि एक बार फिर से मुझ पर मुसीबत आने वाली है। इससे पहले कि मैं कोई सवाल जवाब करती, मेरे शौहर ने मुझे एक और बार फिर से हमला कर दिया। मेरी तो हिम्मत जवाब दे रही थी। मुझे नहीं पता था कि मेरी इतनी सी बात कहने का इतना बुरा अंजाम होगा। वो एक बार फिर से अपना हक़ ज़ौजियत लेने के लिए तैयार था, और ये एक बार नहीं, दिन में 5 बार मेरे साथ होता था। मैं दिन के 5 बार उसका ज़ुल्म बर्दाश्त करती थी। मैंने शौहर से कहा कि मुझे अभी घर के बहुत काम है, खाना बनाना है और काफ़ी सारी सफाई भी रहती है। तो उसने कहा कि ये काम बाद में कर लेना, मेरा काम सबसे पहले होना चाहिए। और तुम ही तो पूरे जहान में ढिंडोरा पीटती फिर रही थी कि मेरा शौहर कमज़ोर है, ठीक से हक़ ज़ौजियत अदा नहीं करता, और अब अच्छे तरीके से तुम्हें मिल रहा है, तब भी तुम्हें मसला है। जब तुम्हें नहीं मिल रहा था, तब भी तुम्हें यही मसला था। पता नहीं तुम औरतें क्या चाहती हो। मैं बिल्कुल लाजवाब होकर रह गई थी। मेरी बस इतनी ही गलती थी कि मैंने अपनी सहेली से इस बात का ज़िक्र कर दिया था कि मेरे शौहर कमज़ोर हैं, और मेरा इशारा हरगिज़ इस कमज़ोरी की तरफ नहीं था जिसकी वो बात कर रहे थे। लेकिन मेरी सहेली ने ना तो जाने के कैसे मिर्च मसाले लगाकर ये बातें अपने शौहर से कर दी, और उसके शौहर ने मेरे शौहर को जब ये बात बताई तो मेरा शौहर तो आपे से ही बाहर हो गया। इस बात की तस्दीक की अब जब मुझ पर जुल्म के पहाड़ वो तोड़ रहा था। मुझे अपनी सहेली पर गुस्सा आ रहा था कि मैंने अपना एक राज उसे दिया था, और वो कोई इतना खास राज भी नहीं था। एक आम सी ही तो बात थी जिसको न जाने क्या उसने समझ लिया, या फिर उसने जानबूझकर ये सब मेरे साथ किया था कि मेरा ताल्लुक मेरे शौहर के साथ खराब हो जाए। शायद वो अपने शौहर के साथ खुश नहीं थी, और मुझे मेरे शौहर के साथ खुश देखकर उससे बर्दाश्त नहीं हुआ और वो हसद में मुब्तला हो गई। उसने मेरे साथ ये सब किया। मैं सादा सी लड़की थी, मुझे लोगों की पहचान नहीं थी और उनकी चालबाजियों की मुझे खबर नहीं थी। मैंने एक सरसरी सी बात क्या कर दी, मुझ पर तो जैसे अजाब नाजिल हो गया। अब दिन रात मैं इस आग में जलती रहती थी। मेरे शौहर ने ना तो मुझे सफाई का मौका दिया, ना इस बात की तस्दीक की, और बस अपनी तरफ से कई बातें फर्ज करके, उनकी मिर्च मसाले वाली बातों पर यकीन करके अब मेरी ज़िंदगी अजाब बनाई हुई थी। एक बार की बात होती दिन में तो मैं बर्दाश्त भी कर लेती, लेकिन मेरी सेहत दिन ब दिन गिरती जा रही थी, और ये काम मेरा शौहर एक बार नहीं, दिन में 5 बार करता था।
جس کی وجہ سے میں گھر کا اور کوئی کام نہیں کر پاتی تھی، اور اگر ایسے میں کوئی مہمان آ جائے تو میں اس سے بات بھی نہیں کر پاتی تھی، اور ہر کوئی یہی سوچ رہا تھا کہ میں بیمار ہوں۔ اب میں پوچھنے والوں کو کیا بتاتی کہ میرے ساتھ کیا ظلم ہوتا ہے۔ دن رات اس گھر میں میرے جسم کی مختلف حصوں پر نشانات بن گئے تھے۔ کوئی مہمان گھر آتا تو میں دوپٹے سے اپنے گردن، اپنے چہرے اور اپنے ہاتھوں پر لگے نشانات کو چھپاتی پھرتی تھی۔ ایک ماہ پہلے کی بات ہے کہ میری سہیلی میرے گھر آئی۔ باتوں باتوں میں اس نے مجھ سے ذکر کیا کہ تمہاری شادی کو 1 سال ہونے والا ہے، بچہ نہیں ہوا کیا؟ تم ڈاکٹر سے کوئی علاج تو نہیں کرواؤ گی نا؟ آج کل تو لوگوں کو بچے بڑے مشکل سے ہو رہے ہیں، بہتر یہی ہے کہ تم علاج شروع کروا دو، وقت کیوں ضائع کرنا؟ میری سہیلی کی بات ٹھیک تھی، مجھے واقعی اولاد کی خواہش تھی۔ میری شادی کو 1 سال ہو چکا تھا، اور یہاں ہمارے معاشرے میں تو 1 مہینے میں ہی لڑکی سے سوال و جواب شروع ہو جاتے ہیں کہ کوئی خوشخبری دو گی کہ نہیں۔ لیکن کیونکہ میرا سسرال نہیں تھا، اس وجہ سے مجھے زیادہ سوالات کا سامنا نہیں کرنا پڑا تھا، لیکن میرا ہلکا احباب تو تھا۔ میری سہیلیاں مجھ سے سوال کرتی تھی تو میں بہت پریشان ہو جاتی تھی۔ مجھے خود بھی اولاد کی خواہش تھی۔ اگر میری ساس ہوتی تو یقیناً اب تک میری زندگی اجیرن کر چکی ہوتی، کیونکہ ساس نندوں کے لیے تو 1 سال بہت بڑا عرصہ ہوتا ہے، اور ایک دم سے لڑکی پر بانجھ کا فتویٰ ہونے کا صادر کر دیتے ہیں۔ لیکن لوگ، یہ میرا شوہر دنیا میں اکیلا تھا، اس کے والدین حیات نہیں تھے، اور کوئی بہن بھائی نہیں تھا۔ اس وجہ سے مجھے ان مسائل کا سامنا نہیں کرنا پڑا تھا۔ لیکن اولاد کی خواہش تو ہر عورت کو ہوتی ہے، اور مجھے بھی خواہش تھی کہ مجھے اولاد ہو۔ میں نے سہیلی سے کہا، مجھے اولاد کی خواہش ہے، لیکن میں علاج کروانے کے بھی ڈرتی ہوں۔ اصل میں میرے شوہر تھکے ہارے گھر آتے ہیں، اور گھر آنے کے بعد وہ کہتے ہیں کہ مجھے کہیں بھی لے کر نہیں جائیں گے، اور ڈاکٹروں کے چکر تو انہیں ویسے بھی پریشانی ہوتی ہے۔ کچھ دن ان کی طبیعت خراب ہوئی تھی۔ میں نے ان سے کہا کہ ڈاکٹر کے پاس چلے جائیں، میں آپ کو لے کر چلتی ہوں۔ تو انہوں نے کہا کہ مجھے ڈاکٹر اور ہسپتالوں کے چکر سے نفرت ہے، میں گھر میں ہی دوائی کھا لوں گا۔ مجھے نہیں لگتا کہ وہ اتنی جلدی علاج پر آمادہ ہوں گے، لیکن میں ان سے بات کر کے دیکھتی ہوں۔ میری سہیلی نے پوچھا کہ کیا تمہارا شوہر کمزور ہے؟ تو میں نے کہا، ہاں بیچارے کمزور ہیں، کام سے واپس آتے ہیں تو تھک جاتے ہیں اور پھر سو جاتے ہیں، بس۔ میری سہیلی نے میری اتنی سی بات پکڑ لی۔ میں سادہ سی لڑکی تھی اور سادہ سے الفاظ میں بولتی گئی۔ مجھے نہیں پتا تھا کہ میری بات کا کیا مطلب وہ لے رہی ہے، اور اس نے بہت ہی عجیب و غریب طریقے سے یہ بات اسی وقت جا کر اپنے شوہر کو بتائی۔ میرا شوہر ایک دم غصے میں میرے پاس آیا اور کہنے لگا کہ تم سب کے سامنے میرے بارے میں کیا باتیں کرتی پھر رہی ہو، کہ میں کمزور ہوں، اس لیے ہمیں بچہ نہیں ہو رہا، مجھ میں کمی ہے، میں بانجھ ہوں۔ اتنی ساری باتیں سن کر تو میں پریشان ہو گئی کہ یہ باتیں تو میں نے کسی سے کہی ہی نہیں ہیں، پھر وہ ایسے کیوں بول رہے ہیں؟ تو انہوں نے کہا کہ تم نے اپنی سہیلی سے کہا کہ میرا شوہر کمزور ہے اور اسی لیے ہمیں بچہ نہیں ہو رہا۔ ہماری سہیلی نے یہ بات اپنے شوہر کو بتائی۔ مجھے نہیں پتا تھا کہ تم میری پیٹھ کے پیچھے میرے بارے میں اس طرح کی باتیں کرتی ہو سب سے۔ شوہر کی بات سن کر تو میرے سر پر ساتوں آسمان گر پڑے۔ اتنی سی بات کا کیا مطلب نکال لیا میری سہیلی نے، اور کس طرح سے آگے پیش کیا، اور اس کے شوہر نے بھی مزید اس کو الگ رنگ دے کر میرے شوہر کو بتایا۔ اچھی خاصی سکون کی زندگی گزر رہی تھی۔ پتہ نہیں اچانک سے کس کی نظر لگ گئی۔ میری بات کا صرف یہی مطلب تھا کہ میرے شوہر جب سے کام سے واپس آتے ہیں تو انہیں کمزوری ہو جاتی ہے، زیادہ کام کرنے کی وجہ سے، اور وہ سو جاتے ہیں، اور اس کے بعد ان کا دل نہیں کرتا گھر سے باہر نکلنے کو۔ لیکن میری اس بات کو میری سہیلی نے نہ جانے کیا رنگ دے کر آگے پہنچایا تھا، اور اب میری زندگی اجیرن ہو گئی تھی۔ کئی دن تک تو میرے شوہر نے مجھ سے بات نہیں کی، اور کھانا بھی گھر پر نہیں کھاتے تھے۔ میں پریشان ہو گئی تھی کہ اب کیا ہوگا۔ ایک دن میں نے دیکھا کہ ایک عجیب و غریب سی شربت میرے شوہر لے کر آئے ہیں، اور عجیب و غریب سی دوائیں تھیں۔ میں نے سوال کیا کہ کس چیز کی ہیں، تو انہوں نے مجھے کوئی جواب نہیں دیا، اور وہ لگاتار دواؤں کو کھاتے رہے، اور ان کے بعد ان میں نہ جانے کہاں سے اتنی طاقت آ گئی تھی کہ جس کے بعد میری زندگی عذاب بن کر رہ گئی تھی۔ میں تو بہت خود کمزور سی لڑکی تھی، یہ سب برداشت نہیں کر سکتی۔ میں اپنی سہیلی سے رابطہ کرنا چاہتی تھی، لیکن میرے شوہر نے میرا موبائل بھی اپنے پاس رکھ لیا تھا، اور میں بہت پریشان تھی کہ میں اس سے سوال تو کرتی کہ آخر میں نے ایسا کیا کہہ دیا تھا کہ اس نے رائی کا پہاڑ بنا دیا۔ کافی دنوں کے بعد بہت مشکل سے موبائل میرے ہاتھ لگا تو میں نے سہیلی کو فون کیا اور اس کو کہا کہ آخر میں نے تم سے ایسا کیا بول دیا تھا کہ تم نے میری بات کا غلط مطلب لے لیا اور میرے شوہر تک اتنی غلط باتیں پہنچائیں۔ میری بات کا یہ مطلب تو نہیں تھا، میں نے صرف کہا تھا کہ وہ تھک ہار کر گھر آتے ہیں تو انہیں کمزوری ہو جاتی ہے، اور تم نے میری بات کو کہاں سے کہاں پہنچا دیا، اور اب میرے شوہر نے میری زندگی عذاب بنا کے رکھی ہوئی ہے۔ یہ کہہ کر میں نے جلدی سے فون رکھ دیا، اور تھوڑی دیر بعد پھر میرا شوہر غصے میں آیا اور کہنے لگا کہ کیا کہا ہے تم نے اپنی سہیلی سے کہ میں نے تمہاری زندگی عذاب بنا کے رکھی ہوئی ہے؟ اب تمہیں پتہ چلے گا کہ زندگی عذاب کیسی ہوتی ہے۔ 2 منٹ تمہارے ہاتھ میں فون کیا لگ گیا، تم نے پھر سے لوگوں سے مجھے خوار کرنا شروع کر دیا۔ وہ مجھ پر چیختا رہا، چلاتا رہا، اور ایک بار پھر سے مجھے گھسیٹ کر کمرے میں لے گئے،
और वो सब कुछ करने लगा जो एक जाहिल इंसान मर्दानगी की निशानी समझता है और सोचता है कि मर्दानगी का ताल्लुक सिर्फ इसी चीज़ से है कि आप औरत पर अपनी मर्दानगी दिखाएं। हालांकि मर्द वो होता है जो किसी औरत की आंखों में आंसू ना आने दे, जो उसे तकलीफ ना दे। मैं समझ गई थी कि ऐसी औरत से कभी भी दोस्ती नहीं करनी चाहिए जिसका शौहर आपके शौहर का दोस्त हो, ये वरना बात बहुत आगे बढ़ जाती है। मैं सोच रही थी मेरी सहेली अगर मेरी शौहर की दोस्त की बीवी ना होती तो शायद बात यहाँ तक पहुँचती ही ना, लेकिन मेरे शौहर ने खुद ही कहा था कि मेरे दोस्त की बीवी से दोस्ती कर लो, दोनों फैमिलीज में आना जाना होगा और ताल्लुकात अच्छे हो जाएंगे। और मैंने भी शौहर की ख्वाहिश को मद्देनजर रखते हुए उसके दोस्त की बीवी से दोस्ती कर ली थी और हमारा आना जाना लगा रहता था। कभी वो लोग हमारे घर आते थे, कभी हम उनके घर जाते थे। लेकिन आज मुझे अपनी गलती का शिद्दत से एहसास हो रहा था कि इस किस्म की दोस्ती कितनी खतरनाक होती है। एक औरत को कभी भी ऐसी औरत से दोस्ती नहीं करनी चाहिए जो उसके शौहर तक आसानी से बातें पहुंचा सके। अब मैंने सोचा कि सहेली से मजीद बात करने का कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि मैं जो भी इसको बोलूँगी वो अपने शौहर को बोलेगी और उसका शौहर मेरे शौहर तक बात पहुंचा देगा और मेरी ज़िंदगी अजाब हो जाएगी। लोगों को पता नहीं क्या मिलता है छोटी छोटी बात पर दूसरों तक पहुंचाने का। लेकिन मुझे हैरत इस बात की थी कि अगर मैं इस औरत से कोई बात कर रही थी, वो भी अपने शौहर से मुतल्लिक, तो वो अपने शौहर को क्यों बताती थी? मैं इस वजह से बहुत परेशान थी और काफ़ी उलझन का शिकार भी थी। मेरे शौहर ने मेरी ज़िंदगी तो आज़ाब कर रखी थी, लेकिन मुझे ये बातें भी बहुत ज़्यादा परेशान कर रही थीं। मैं दिन ब दिन कमज़ोर होती जा रही थी। शुरुआत के दिनों में मेरे शौहर मुझसे बहुत मोहब्बत करते थे और बहुत इज़्ज़त के साथ पेश आते थे। लेकिन एक फ़ेयरी टेल की ज़िंदगी जी रही थी मैं। ना मेरे घर में कोई सास थी, ना ससुर, ना नंद का कोई झमेला था। बस मैं और मेरे शौहर होते थे। हम दोनों बहुत हँसी-खुशी ज़िंदगी बसर कर रहे थे। लेकिन अचानक से जब से हम दोनों के बीच में ये कमज़ोरी वाली बात आई थी, मेरी ज़िंदगी बिल्कुल ख़राब हो गई थी। मेरे शौहर मुझसे नफ़रत करना शुरू हो चुके थे। बात-बात पर ज़लील करते थे और अगर मैं कोई गलत बात कर दूँ, तो अब तो वो मुझ पर बात हाथ उठाना भी शुरू कर चुके थे। न जाने इनको ऐसा क्या हो गया था, इतनी सी बात पर वो राई का पहाड़ क्यों बना रहे थे। लेकिन मुझे ये भी अंदाज़ा था, जिसने भी इनको ये बात बताई है, यकीनन बहुत गलत अंदाज से बताई है। कभी ये सब कुछ हो रहा है। एक रोज़ वो खाना खाकर बैठे हुए थे, तो मैं इनके पास जाकर बैठी और इनका हाथ थामकर प्यार से कहने लगी, मैं जानती हूँ आप मुझसे बहुत ज़्यादा खफ़ा हैं। इस बात की वजह से मैं वादा करती हूँ, मैं कभी कोई ऐसी बात अपनी दोस्त से नहीं करूँगी। मैं मानती हूँ मेरी ये गलती है और मैं आपसे माफ़ी की तलबगार हूँ। मैं कोई ऐसी बात नहीं करूँगी कि मैं और कुछ बोलना चाहती थी और उसकी समझ में कुछ और आया और आप तक बात गलत पहुँच गई। मैंने इस इल्ज़ाम को खुद के सर ले लिया था और माफ़ी मांगना शुरू कर दी थी ताकि मेरी ज़िंदगी में थोड़ा सा सुकून तो आए और हम दोनों मियाँ बीवी पहले की तरह ही ज़िंदगी आसानी से बसर कर सकें। लेकिन मेरे शौहर ने मुझे खामोश रहने का इशारा किया और कहने लगे, मेरा दिल तुमसे बहुत ज़्यादा ख़राब हो चुका है। तुम्हारी वजह से मैंने डॉक्टरों के चक्कर लगाना शुरू कर दिए हैं। मुझे अस्पताल और डॉक्टर की शक्ल से नफ़रत थी, लेकिन तुम्हारे इस ताने की वजह से मैं खुद का इलाज करवाने पर मजबूर हो गया हूँ। मैं दवाइयाँ खाना शुरू कर चुका हूँ ताकि मेरी कमज़ोरी ख़त्म हो जाए। तुम यही कहती हो ना, मैं कमज़ोर हूँ, जिसकी वजह से हमें अभी तक औलाद नहीं हुई है। तो मैं तुम्हें औलाद करके दिखाऊँगा। और न जाने इनके दिमाग में यकदम से ही इतना गुस्सा कैसे आया कि उन्होंने मुझे वहीं पकड़कर घसीटा और चंद सेकंड में ही मेरी आह पुकार पूरे घर में गूंज रही थी। वो बहुत वहशी बन गए थे। उनका अंदाज तरीका बहुत गलत था। मैं बहुत तड़प रही थी, लेकिन वो बिल्कुल भी मुझे छोड़ नहीं रहे थे। आज उनको न जाने किस बात का गुस्सा था कि उन्होंने मेरी हालत चंद सेकंड में ही दोहरी कर दी थी। वो बिल्कुल भी अपना अमल करते हुए नहीं रुक रहे थे, बल्कि उनकी रफ्तार बहुत तेज थी। मैं यकदम ही निढाल होकर एक जानिब को गिर गई थी और मेरी आंखें मुकम्मल तौर पर बंद हो चुकी थी। मैं हवास से बेगाना हो चुकी थी, क्योंकि मुझ में मजीद शक्कत बाकी नहीं रही थी कि मैं अपने शौहर का ये जाहिलानापन बर्दाश्त करती। अगले रोज़ जब मेरी आंख खुली, तो मैं अपने कमरे में मौजूद थी और मेरे हाथ में ड्रिप लगी हुई थी। मेरे शौहर मेरे सरहाने खामोशी से बैठे हुए थे। मैंने उनकी जानिब देखा और नफरत से रुख फेर लिया। पहले पहल तो मुझे अपने शौहर की हरकतें, इनका जज्बातीपन लग रही थी, लेकिन अब ये जज्बातीपन वहशीपन में तब्दील होता जा रहा था, जो मुझसे बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं हो रहा था। मैंने तहैया कर लिया था कि मैं इस घर को आज ही छोड़कर चली जाऊंगी, क्योंकि एक औरत की इज्जत उसके लिए सब कुछ होती है और मेरा शौहर मुझे बिल्कुल भी इज्जत नहीं दे रहा था। मैं उठकर बैठी और चंद पल खामोश होकर मैंने ये बात अपने शौहर से बोली तो वो एकदम ही आपे से बाहर हो गए और कहने लगे, मैं तुम्हारी टांगे तोड़ दूंगा अगर तुमने घर से कदम भी बाहर निकालने का सोचा तो। मैंने बहुत तहम्मुल मिजाजी का मुजाहरा करते हुए कहा कि अगर आप मुझे अम्मी के घर नहीं लेकर जा सकते तो कम से कम मेरी दोस्त को मेरे घर छोड़ें। मैं थोड़ी देर बाहर जाना चाहती हूँ, क्योंकि मैं इस घर की घुटन से अब तंग आ चुकी हूँ। मेरा अंदाज इतना थका हारा था कि मेरे शौहर को यकदम ही मुझ पर तरस आ गया और वो कहने लगे, तैयार हो जाओ, हम बाहर चलते हैं। मैं अपनी जगह से उठी और थोड़ी ही देर में अपने शौहर के हमरा अपनी दोस्त के घर आ गई। उनके घर का दरवाज़ा खुला हुआ था, इसलिए हम बिना दस्तक के ही अंदर दाखिल हो गए। लेकिन जो बातें हम लोगों ने उनकी होते हुए सुनी, वो हम दोनों मियाँ बीवी को ही हैरान परेशान कर गई।
میرے شوہر تو اپنی نگاہیں تک نہیں اٹھا پا رہے تھے۔ وہ عورت جو خود کو میری دوست کہتی تھی اور آدمی جو میرے شوہر کا دوست تھا، وہ دونوں میاں بیوی بیٹھ کر یہ باتیں کر رہے تھے۔ کتنا اچھا ہو گیا نا، ان دونوں کے ساتھ بہت خوش رہنے کی کوشش کر رہے تھے نا ہمارے سامنے، اور ہمیں جلاتے تھے کہ ہم بہت خوش ہیں، ہمارے پاس بہت پیسہ ہے اور ہم دونوں میاں بیوی ایک ساتھ اچھی زندگی گزار رہے ہیں۔ اب دیکھو، ہم دونوں میاں بیوی نے ان دونوں کے بیچ میں کیسا کام کروایا کہ وہ دونوں اب ایک دوسرے سے نفرت کرنا شروع ہو چکے ہیں۔ وہ لڑکی بالکل ٹھیک کہہ رہی تھی۔ اس نے اپنے شوہر کی مردانہ کمزوری کے بارے میں نہیں بلکہ جسمانی کمزوری کے بارے میں کہا تھا کہ وہ رات کو آنے کے بعد تھک جاتے ہیں، اور آپ نے تو وہ پوری کایا ہی پلٹ دی اور اس کے شوہر کو ایسی بات بتائی کہ اس کا دماغ بالکل خراب ہو گیا، اور جو وہ دوائیاں استعمال کر رہا ہے اس کو تو یہ معلوم ہی نہیں کہ وہ چند روز کا ہی اس دنیا میں مہمان ہے۔ میں نے اپنے شوہر کی جانب بے یقین نگاہوں سے دیکھا، جبکہ میرے شوہر بھی بہت بے یقینی سے ان دونوں میاں بیوی کی باتیں سن رہے تھے۔ ان دونوں کو تو یہ علم ہی نہیں تھا کہ ہم دونوں پیچھے ہی کھڑے ہوئے ہیں اور ان کی باتیں سن رہے ہیں۔ وہ لڑکی مزید کہنے لگی، تم نے بہت اچھا کیا، ہمارے حکیم کے پاس لے کے چلے گئے۔ اب جیسے جیسے وہ مقدار بڑھاتے جائیں گے ویسے ویسے وہ موت کی طرف جاتا جائے گا، اور جلد ہی جب وہ موت کی آغوش میں چلا جائے گا تو ہم لوگ ان کی جائیداد سے آرام سے قبضہ کر سکتے ہیں۔ اور وہ لڑکی تو بہت ہی سادہ سی ہے، اس کو تو 2 منٹ کے اندر ہی ہم لوگ سیدھا کر سکتے ہیں۔ تمہارے دوست کے آگے پیچھے کوئی نہیں ہے، اس وجہ سے ہمیں کوئی ڈر خوف نہیں ہے، اور کوئی جائیداد کا وارث آ کر کھڑا ہو جائے گا نہیں۔ جبکہ میرے شوہر بہت صدمے کی حالت میں کھڑے ہوئے اپنے دوست اور اس کی بیوی کی باتیں سن رہے تھے۔ انہوں نے ہمیشہ ہی اپنے اس دوست کو بھائیوں کا مان دیا تھا، ہم لوگوں کے گھر میں اکثر آنا جانا تھا۔ جب ہی تو میرے شوہر نے مجھے کہا تھا کہ اس کی بیوی سے تم دوستی کر لو، کیونکہ یہ مجھے میرے بھائیوں سے بھی زیادہ عزیز ہے۔ لیکن میرے شوہر کافی سے زیادہ صدمے کی حالت میں آ گئے تھے۔ وہ کچھ کہتے اس سے پہلے ہی یکدم ان کے دوست کی نگاہ ہم لوگوں پر پڑی تو وہ چپ ہو کر ہم دونوں کو دیکھنے لگے۔ ایسا لگتا تھا جیسے ان کے سر پر ان کے گھر کی چھت آن گری ہو، کیونکہ وہ دونوں کافی سے زیادہ ہڑبڑا گئے تھے۔ میرے شوہر تو کچھ بھی بولنے کی کیفیت میں نہیں تھے، لیکن میں یکدم سے پھٹ پڑی اور ان دونوں کا دماغ درست کرنے اپنے شوہر کے ہمراہ گھر آ گئی۔ میں نے ان سے کہا کہ آپ دونوں کو شرم آنی چاہیے، آپ کو میرے شوہر کا بھائی کا رتبہ دیتے تھے، لیکن آپ اس لائق نہیں ہیں کہ آپ کو بھائی بولا جائے۔ آپ جیسے حیوان انسان دوسروں کے گھر برباد کر دیتے ہیں اور ان کو فرق تک نہیں پڑتا، اور چند پیسوں کی عوض آپ نے ہماری زندگی اجیرن کر دی۔ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ آپ نے اپنے لیے بہت اچھا کام کیا ہے؟ آپ نہیں جانتے، جو شخص دوسروں کے لیے گڑھا کھودتا ہے وہ اس کھڈے میں خود پہلے ہی گر جاتا ہے۔ ایک دن دیکھنا مکافات عمل ضرور ہوگا، اور جو کام آپ نے ہمارے گھر میں کیا تھا نا، آگ لگانے کا اور میرے شوہر کو موت کی طرف دھکیلنے کا، اس کا انجام آپ کے ساتھ بہت برا ہوگا۔ میں یہ سب کچھ بول کر اپنے شوہر کا ہاتھ پکڑ کر گھر واپس لے آئی تھی۔ میرے شوہر بہت اداس معلوم ہو رہے تھے، ان کو یکدم سے چپ سی لگ گئی تھی۔ میں مانتی تھی کہ میرے شوہر بہت اچھے انسان تھے، شادی سے پہلے بھی وہ ہمارا بہت خیال رکھتے تھے، اور شادی کے بعد تو انہوں نے کوئی کسر ہی نہیں چھوڑی تھی۔ ان وجوہات کی بنا پر ہی میں اپنے شوہر سے بہت محبت کرنی شروع ہو چکی تھی، لیکن جب سے میری زندگی میں میرے شوہر کی دوست کی بیوی آئی تھی، میری زندگی بالکل ہی اجیرن ہو کر رہ گئی تھی۔ میں اپنے شوہر سے کچھ بات کرنا چاہتی تھی، لیکن ان کی حالت ایسی نہیں تھی کہ وہ کسی بات کر پاتے۔ اسی لیے میں فوراً اپنی جگہ سے اٹھی اور ان کی الماری کھول کر ساری دوائیں نکال لی اور ڈسٹ میں پھینک دی۔ میرے شوہر مجھے تمام کارروائی کرتے ہوئے دیکھ رہے تھے۔ میں نے فوراً ہی اپنے شوہر کو جھنجھوڑا اور ان سے کہنے لگی، آپ کو اس وقت اداس ہو کر بیٹھنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ آپ کو چاہیے کہ آپ پولیس کمپلین کریں اور اس حکیم اور اپنے دوست کو اندر کروائیں کہ ان کی ہمت کیسے ہوئی آپ کو موت کی طرف دھکیلنے کی، اور اس ساری دواؤں کا ٹیسٹ ہوگا تو آرام سے کا ساری کارروائی سامنے آ جائے گی۔ میرے شوہر مجھے منع کرنے لگے کہ کوئی فائدہ نہیں ہے، میں اس انسان سے اب دوبارہ ملنا ہی نہیں چاہوں گا، لیکن میرے ضد کرنے کی وجہ سے وہ خاموش ہو گئے اور انہوں نے فوراً سے پولیس کمپلین کروا دی۔ پولیس نے فوراً ہی ایکشن لیا اور اس حکیم کو بھی پکڑا، جبکہ ان کے دوست کو بھی سلو پوائزننگ دینے کی وجہ سے اندر کر دیا۔ اب یہ دونوں میاں بیوی ہماری زندگی میں نہیں ہیں، ہم دونوں میاں بیوی اپنی زندگی بہت زیادہ خوش ہیں بسر کر رہے ہیں۔ میرے شوہر نے مجھ سے ہاتھ جوڑ کر معافی مانگی تھی، اور میں نے بھی فوراً انہیں معاف کر دیا تھا، کیونکہ میں اپنی بہت ساری زندگی بے سکونی سے گزار چکی تھی، لیکن اب میں مزید اپنی زندگی اجیرن نہیں کر سکتی تھی۔ تھوڑے ہی مہینوں بعد میری گود بھی ہری ہو گئی تھی اور میں ماں بننے کی دہلیز پر آ گئی تھی۔ میرے شوہر بہت زیادہ خوش تھے، جبکہ یہی ان کا دوست وہ سلاخوں کے پیچھے پڑا ہوا تھا، اور ہم لوگ اپنی زندگی میں بہت خوش واپس رہنا شروع ہو چکے تھے۔ انسان کو کبھی بھی کچے کانوں کا نہیں ہونا چاہیے، اور جو شخص دوسروں کی زندگی میں گڈھا کھودنے کی کوشش کرتا ہے، ایک دن وہ خود ہی اس گڈھے میں گر جاتا ہے۔